दुनिया में कोरोना वायरस के शिकार ताहाल जारी हैं। अमेरिका की अगर मैं बात करूं तो अमेरिका में कोरोना वायरस के मरीजों की जो तादाद है वो आपको बता दूं कि 10,67,382 हो चुकी है। बिल्कुल आपने सही सुना, और 60,000 से ज़ायद अफराद जान की बाजी हार चुके हैं। स्पेन में अगर मैं बात करूं तो ये तादाद 2 लाख से तजावुज़ कर चुकी है, जबकि मरने वालों की तादाद 24,000 से ज़ायद हो चुकी है। इटली में 2 लाख से ज़ायद मरीज़ मौजूद हैं इस वक्त, जबकि वहाँ कोई नया केस अलबत्ता रिपोर्ट नहीं हुआ है। अगर मैं फ्रांस की बात करूं तो फ्रांस में कोरोना के मरीज़ों की तादाद 1.5 लाख से ज़्यादा हो चुकी है, और 24,000 से ज़ायद ज़िंदगियों के चिराग कोरोना की आंधी ने गुल कर दिए। लेकिन फ्रांस में भी अब तक कोई नया केस रिपोर्ट नहीं हुआ है। अगर मैं बरतानिया की बात करूं तो वहाँ पे 26,000 अमवात, 1,65,000 मरीज़, कोई नया केस अलबत्ता देखने में नहीं आया है। ईरान में 90,000 से ज़ायद मरीज़ और 900 से ज़ायद नए शिकार और 6,000 से ज़ायद अमवात हुई हैं। ईरान हमारा पड़ोसी मुल्क है, और बावजूद इसके कि ईरान के मुआशी हालात बहुत ख़राब हैं, उसे सख्त तरीन पाबंदियों का सामना भी है। ईरान में कोरोना का ख़तरा भी मौजूद है, लेकिन ईरानी हुकूमत ने अपने मुल्क में कारोबारी सरगर्मियों का आगाज़ करने की मंजूरी भी दे दी है। अब ऐसे मकामात जहां बड़े पैमाने पर कोरोना फैलने का खदशा हो, जैसे कि स्कूल, शादी हॉल वगैरह वगैरह, ये गैर मुअय्यना मुद्दत तक के लिए बंद रहेंगे। इसके अलावा तो दीगर छोटे कारोबार खोलने की उन्होंने इजाज़त दे दी है। अगर मैं मिस्र की बात करूं तो मिस्र में भी बड़े इज्तिमात ममनू हैं, मगर क्योंकि मिस्र की हुकूमत को ख़तरा है कि कोरोना को रोकने के डर से भूख से लोग ना मरने लग जाएं, मिस्र की हुकूमत ने भी महदूद पैमाने पर कारोबार खोलने की इजाज़त दे दी है। अब सवाल क्या है? सवाल ये है नाज़रीन कि जब इन दोनों ममालिक को मालूम है कि कोरोना का ख़तरा मौजूद है, लेकिन इसके बावजूद वो क्यों लॉकडाउन में नरमी की तरफ जा रहे हैं? वजह एक है, वो है मज़दूर। अब ज़रा गौर से सुनिएगा। मज़दूर वो तबका है जो इस मुल्क का सबसे गरीब तबका है। हमारे मुल्क में भी ये तबका मौजूद है, जिसे कोरोना की वजह से सबसे ज़्यादा मुश्किलात का सामना करना पड़ा। हमारे मुल्क में ये दिहाड़ीदार तबका हर आफत, हर मुसीबत और हर बीमारी में सबसे ज़्यादा मुतासिर होता है। आप मेरी बात से अग्री करेंगे। और बदकिस्मती कह लें, यकीनन बदकिस्मती ये है कि इस तबके का कोई वरसाने हाल नहीं है। कोरोना वायरस फैलने के बाद से पाकिस्तान भर में ये मज़दूर दिहाड़ीदार जो लोग हैं, जो रोज़ की बुनियाद पर जाते हैं, कमाते हैं और घर का चूल्हा जलता है, अगर ये नहीं जाते, एक दिन की भी आपके पास पैसे नहीं होते तो आपका चूल्हा ठंडा पड़ जाता है। ऐसा ही है, चूल्हे ठंडे हो जाते हैं घरों के। न जाने कितने मजदूर हैं जिस टाइम पे बहुत ही बुरी हालत में होंगे। पाकिस्तान भर में परेशानी का शिकार है मजदूर तबका, फाकों पर मजबूर है। सड़कों पर बैठे ये मजदूर किसी मुआवजे का इंतज़ार कर रहे हैं, किसी मुआवजे के इंतज़ार में बैठे हैं कि कब उनकी रोज़ी रोटी का कोई बंदोबस्त होगा। विफाक और सूबाई हुकूमतों ने ऐलानात तो बहुत किए और बेशक कई जगहों पर अमल भी किया होगा, इमदाद भी गई होगी, राशन भी तकसीम किया गया और पैसे भी तकसीम हुए, लेकिन जो हमारे मुल्क में जमहूरियत का तसलसल रहा है, उस जमहूरियत में जमहूर को बहुत कम देखा गया है, बहुत कम सुना गया है। यही वजह है कि ये तबका तमाम तर ऐलान के बावजूद, तमाम तर दावों और वादों के बावजूद फाकों पर ही मजबूर है, बेरोज़गार बैठा है। कोई भी फैसला करते हुए इस बात का ध्यान रखें कि उस फैसले से जो आप करने जा रहे हैं कोई और मुश्किल ना खड़ी हो जाए, यानी एक मुश्किल को हल करते करते दूसरी मुश्किल सर पे ना आ पड़े। ऐसा ही है, कोरोना पाकिस्तान में आया, अब जब आया तो फैला भी, लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि उस पैमाने पर नहीं फैला जिसका तसव्वुर किया जा रहा था, या बहुत से ममालिक में जिस तरह फैले। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है। बेशक इससे एहतियात बहुत ज़रूरी है और ऐसे फैसले भी करना लाजमी है जिनके बायस कोरोना के फैलाव को रोका जा सके, लेकिन भूख से बड़ा कोई मसला नहीं होता। पेट तो सबको लगा है, खाना तो सबको चाहिए, रिस्क तो सबको चाहिए। भूख से बड़ा मेरे मुताबिक कोई मसला होता ही नहीं है, भूख से बड़ी कोई परेशानी होती ही नहीं है, भूख से बड़ी कोई आफत नहीं है, भूख से बड़ी कोई ज़रूरत नहीं है, और भूख से बड़ी कोई मजबूरी भी नहीं होती। और हमारे हाकिमों को ये मालूम होना चाहिए कि हमारे मुआशरे के ज़मीनी हक़ाइक़ आखिर क्या हैं। हवा में बातें तो सारे कर लेते हैं, ज़मीनी हक़ाइक़, ग्राउंड रियलिटीज़ को भी मद्देनज़र रखा करें ना, सामने रखते हुए बात करें, फिर लग पता जाए। हमारे मुआशरे में आज भी तरक्की का नाम 2 वक्त की रोटी, कपड़ा और मकान को ही कहा जाता है। हमारे मुआशरे में आज भी लोग मजदूरी करते हैं 3 वक्त का खाना खाने के लिए,
کھانا ہی پورا ہو جائے تو بڑی بات ہے. ہمارے معاشرے میں آج بھی لوگوں کو علاج جیسی جو بنیادی سہولت ہے اور ضرورت ہے اس کا حق تک میسر نہیں ہے، حالانکہ حق ہے ان لوگوں کا، میسر بھی ہونا چاہیے. ہمارے معاشرے میں آج بھی کئی بچے بھوک سے، پیاس سے، غربت سے مر جاتے ہیں، غذائی قلت سے مر جاتے ہیں. اور غذائی قلت ہمارے ہاں ایک بیماری سے کم نہیں، آپ لوگ اگری کریں گے، پراپر ایک بیماری ہے ہمارے ہاں غذائی قلت. عام دنوں میں یہاں لوگ فاقوں سے تنگ آ کر خودکشی کر رہے ہوتے ہیں. سوچئے جب کوئی خودکشی کرنے پہ چلا جائے، فاقوں سے مجبور ہو کے، ماؤں نے خودکشیاں کی اپنے بچوں کو مار کے، ایسی چیزیں آن ریکارڈ ہیں، تو سوچئے کیا حالت ہوگی اس ماں کی جب اس نے وہ فیصلہ کیا ہوگا. 2 گز زمین کے لیے بھائی دوسرے کا قتل کر دیتا ہے، کتا کاٹے تو دوا نہیں ملتی، صاف پینے کا پانی شاید جنت میں ہی دستیاب ہوگا. بے روزگاری میں پہلے ہی کافی چکا ہے، اور ان حالات میں کرونا وائرس ہمارے گھر کے دروازے پر دستک دیتا ہے. اگر اس وائرس سے بچاؤ کے لیے سخت ترین لاک ڈاؤن کر بھی دیا جاتا تو کیا دیگر جو مسائل ہیں، دیگر جو وبائیں ہیں، دیگر جو بیماریاں ہیں، دیگر جو مشکلات ہیں، ان کی وجہ سے جو حالات پیدا ہوں گے کیا وہ قابو کیے جا سکیں گے؟ بالکل بھی نہیں، امپاسبل ہو ہی نہیں سکتا. کیسے کریں گے قابو؟ بتائیں ذرا. اس کرونا وائرس نے نہ صرف لوگوں کو بیمار کیا ہے بلکہ ان کو بے روزگار کیا، اور بڑے پیمانے پر بے روزگار کیا، بڑے پیمانے پر فاقوں پر مجبور کیا، اور حالات اب یہاں تک آ گئے. یہ ذرا دیکھیے، دیکھا آپ نے ملک کے تمام شہروں میں، تمام صوبوں میں جو انسان ذرا سی بھی انسانیت رکھتا ہوگا نا، یقین جانیے آپ ہو گیا ہوگا دیکھنے کے بعد ایسا ہی ہے. مطلب ہم شکر ہے ان حالات میں نہیں ہے، لیکن انسان ہونے کے ناطے ہم ان کی تکلیف کو ایٹ لیسٹ سمجھ تو سکتے ہیں. اگر ہم سمجھ بھی نہیں سکتے تو یقین جانیے آج سے آپ لوگ باقاعدہ یہ سوچنے کہ آپ انسان نہیں ہیں. ملک کے تمام شہروں میں، صوبوں میں اس مزدور طبقے کے حالات یہی ہیں جو آپ کو دکھائے ہیں میں نے، یہی ہیں جو میری ٹیم نے چلا کے آپ کو دکھائے ہیں. زیادہ مختلف نہیں ہیں، شاید اس سے بھی زیادہ تکلیف دہ ہوں گے. وہ اگر میں دکھاتی آپ کو تو پھر سوچئے کہ کیا حالت ہوتی دیکھنے والوں کی. لاک ڈاؤن جس سے جو طبقہ سب سے زیادہ متاثر ہوا ہے وہ یقیناً یہی طبقہ ہے. یہ بیچارے دیہڑی دار مزدور، یہ کہاں جائیں؟ مزدور طبقہ کہاں جائیں؟ ہونا تو یہ چاہیے تھا نا کہ وفاق اور صوبائی حکومتیں مل بیٹھ کر اس طبقے کے معاشی تحفظ کے لیے کچھ کرتی. لیکن یہاں پہ ایک دوسرے پر الزام تراشیں سے کسی کو فرصت ہو تو کوئی کچھ کرے. چلے شکر ہے کہیں نہ کہیں ایک دوسرے کی بات سمجھنے کی بھی نوبت آ جاتی ہے، لیکن کب تک؟ وہ کب تک رہیں؟ میں تو دعا مانگتی ہوں جب کبھی ایک پیج پہ آتے دکھائی دیتے ہیں تو میں کہتی ہوں اللہ کرے گی ایک پیج پہ رہیں، اب کچھ عرصہ تو رہیں. اب اگر ان کے معاشی تحفظ کے بارے میں نہیں سوچا گیا، کیا ہوا؟ اس اہم ترین مسئلے پر بھی وفاق کی سمت الگ تھی، اور صوبوں کی اگر میں ڈائریکشن کی بات کروں وہ بالکل الگ تھی. وہ ادھر جا رہے تھے، وہ ادھر جا رہے تھے. سندھ میں شروع میں سخت ترین لاک ڈاؤن کر دیا گیا، آپ کو پتہ ہے. وفاق نے اعتراض کیا لیکن سندھ حکومت نے بات نہیں مانی. سندھ حکومت تو آج بھی لاک ڈاؤن میں نرمی کی حمایت کرتی دکھائی نہیں دے رہی، لیکن کیونکہ ہمارے سٹیک ہولڈرز ایک پیج پر نہیں تھے جس کا نقصان کسی ایم این اے، ایم پی اے، وزراء اعلیٰ کو اتنا نقصان نہ ہوا. اگر ہوا تو سب سے زیادہ اس بیچارے غریب طبقے کو ہوا، مزدور طبقے کو، دہاڑی دار طبقے کو ہوا. کسی نے فاقوں سے تنگ آ کر خود کو آگ لگا دی، کسی نے بھوک سے ستائے ہوئے بچوں کو پھانسی دے دی. جب ایسی خبریں آپ پڑھتے ہیں، سنتے ہیں، سوچئے، دل پہ ہاتھ رکھے اور مجھے بتائیے کیسا محسوس ہوتا ہے کہ بھوکے بچوں کو بھوکا دیکھ سکے کہ کوئی ماں باپ اور پھانسی دے دے کہ جاؤ بیٹا ایک ہی دفعہ جان چھوٹے تمہاری. کسی نے زہر کھا لیا، کوئی مرنے کی دعائیں مانگنے لگا، کوئی معجزے کا انتظار کرتا دکھائی دیا. وفاق اور صوبوں کو اس لڑائی میں سب سے زیادہ، یہ جو وفاق اور صوبوں کی لڑائی، اس میں سب سے زیادہ پسنے والا طبقہ یہ مزدور طبقہ ہے. افسوس کا مقام ہے کہ آپ کچھ کر نہیں سکتا، آپ ان کی تکلیف بھی محسوس نہیں کرتے. میں کیا لفظ استعمال کروں جو ان کی تکلیف محسوس بھی نہیں کر پاتا. یہی طبقہ، اور آج بھی جب ہر ملک اپنے وسائل کو دیکھتے ہوئے کرونا جیسے خطرے سے نمٹنے کے لیے، اپنے عوام کو ریلیف دینے کے لیے، اپنے لوگوں کو بچانے کے لیے اقدامات تو کرنے ہیں، ظاہری بات، احتیاط بھی کرنی ہے. اب کیا کیا جا سکتا ہے؟ ایک وبا ہے، پوری ایک عالمی وبا ہے جس نے پوری دنیا کو لپیٹ میں لیا ہوا ہے، لیکن اس کے لیے کوئی آپ نے حکمت عملی تشکیل دینی ہے. پاکستان میں اس وقت کیا ہو رہا ہے؟ پاکستان میں ہو کیا رہا ہے اس حوالے سے؟ یہ ذرا نثار کھوڑوں کا کلپ ہے، ٹیم چلائیے گا. جہاں پاکستان میں ایک جاہل حکمران عمران خان کی شکل میں ملا ہے، اس نے اپنے سے بھی بڑا جاہل گورنر بنایا ہے سندھ کا، جس نے آج سندھ میں رہتے ہوئے سندھیوں کی بے عزتی کرتے ہوئے ان سے کہا ہے کہ وہ ان پڑھ جاہل ہیں
इस वजह से वो मुझसे मिले और मुझे कोरोना लगा। मैं डिमांड ये करता हूं कि ये तसूबी गवर्नर माफी मांगे सिंधियों से। सिंध का खाता है, सिंध में पलता है और सिंधियों के बारे में ये बात कर रहा है। इससे कोई गिरी हुई बात हो नहीं सकती। निसार खोड़ो साहब की गुफ्तगू आपने भी सुनी। निसार खोड़ो साहब ने जिन क्या बोलो कौन सी ख्यालात, कीमती ख्यालात ही कह देती हूँ इन साहब के कीमती ख्यालात का इजहार अपने मुल्क के वजीर आज़म और सिंध के गवर्नर इमरान इस्माइल साहब के बारे में किया। उसकी वजह बना था एक बयान जो इमरान इस्माइल साहब ने दिया था। उन्होंने कहा था कि जी अंदरून सिंध को इतना एजुकेट नहीं किया गया, इसीलिए